बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज के सबक में बेटे हम लोग दो चीज़ों को डिस्कस करेंगे। एक तो है दरख्वास्त, जो हमारी अगली दरख्वास्त है बीमारी की, और दूसरे नंबर पे अगला सबक जो है काहली। तो आइए हम लोग पहले दरख्वास्त की तरफ बढ़ते हैं, तो उसके बाद हम लोग सबक काहली की तरफ चलेंगे। जी बेटे, दरख्वास्त की रीडिंग से पहले आपके सामने दरख्वास्त का खाका जो है वो पेश खिदमत है। तो दरख्वास्त का खाका ज़रा बगौर सुन लीजिए, समझ लीजिए, इसको देख लीजिए, नोट फरमा लीजिए, ताकि आपको दरख्वास्त का खाका समझ आ जाए और आप बेहतर तरीके से याद करने के बाद इसी पैटर्न के मुताबिक दरख्वास्त तहरीर कर सकें। तो दरख्वास्त के खाके के अंदर पहले भी आपसे ज़िक्र किया जा चुका है कि सबसे पहले लिखना होता है हम लोगों ने दरख्वास्त का सरनामा, यानी कि बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, इसको इस लाइन को सरनामा कहा जाता है। तो आप लिखेंगे बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, उसके बाद आपसे ज़िक्र किया गया कि कॉमा लगाया जाएगा, फिर उसके बाद स्कूल का नाम तहरीर करना होता है। तो आप पंजाब ग्रुप हाई स्कूल की बजाय यहाँ पर गवर्नमेंट हाई स्कूल तहरीर करेंगे, उसके बाद फिर कॉमा तहरीर करेंगे, लगाएंगे। उसके बाद अलिफ बे जीम। अलिफ बे जीम जो है हकीकत के अंदर इसमें जगह का नाम लिखना होता है कि आप किस इलाके से हैं, लेकिन चूँकि बोर्ड के अंदर आप लोगों ने अपनी आइडेंटिफिकेशन शो नहीं करना होती, इसलिए यहाँ पर जड़ा वाला के बजाय आप क्या तहरीर करेंगे, अलिफ बे जीम। उसके बाद ख़त्मा लगाएंगे। इसके बाद बेटे अगली लाइन में आ जाएंगे आप लोग, तो दरख्वास्त का उन्वान तहरीर करेंगे। दरख्वास्त का उन्वान जो है वो आप लोगों से ज़िक्र किया गया कि किस अंदाज़ में तहरीर करना है, वो आपके सामने पेश खिदमत है। तो आप लिखेंगे जी लफ्ज़ उन्वान, और उसके बाद लगाएंगे कालम, दो नुक्ते यानी कि। उसके बाद आप दरख्वास्त बराए जो भी दरख्वास्त हो उसका उन्वान तहरीर किया जाएगा। चूँकि ये आगे हम लोगों ने बीमारी की दरख्वास्त तहरीर करनी है, और बीमारी की दरख्वास्त में हमने छुट्टी तलब करनी है, तो हमको क्या लिखेंगे, दरख्वास्त बराए रुखसत यानी छुट्टी बवजह बीमारी। दरख्वास्त बराए रुखसत बवजह बीमारी। बाज़ बच्चे छुट्टी यहाँ पर छुट्टी का लफ्ज़ लिख देते हैं, तो ज़्यादा मुनासिब ये है कि दरख्वास्त बराए रुखसत लिखा जाए, दरख्वास्त बराए छुट्टी ना लिखा जाए। तो दरख्वास्त बराए रुखसत बवजह बीमारी। उसके बाद बेटे आप तहरीर करेंगे जनाब आली। इसके मतलब आप लोगों को 12 हदायत दी जा चुकी हैं कि जनाब आली लिखने का जो अंदाज़ है वो यही है जो आपके सामने इस वक्त तहरीर किया हुआ है। तो जनाब आलिया लिखना, जनाब आला लिखना, और इसी तरह आली के ऊपर नाम के ऊपर खड़ी ज़बर लगा देना, इसी तरह निदाइया का ना लगाना, ये सारी की सारी चीज़ें आपके नंबर काट देंगी। इसलिए जिस अंदाज़ के अंदर यहाँ पर जनाब आली तहरीर किया गया है, इसको इसी अंदाज़ में तहरीर करें। इसके बाद बेटे आप लोग नफ्स मज़मून की तरफ चलेंगे। तो दरख्वास्त का जो नफ्स मज़मून है यहाँ पर, उसमें खाका दिया गया है इस वक्त यहाँ पर। तो नहायत अदब से गुजारिश है कि, उसके बाद डॉट्स लगा दिए गए हैं, तो आपने मतलूबा दरख्वास्त जो है वो जो भी उसका मज़मून हो वो तहरीर करना है। तो उसके बाद आप लोग जिस वक्त दरख्वास्त का नफ्स मज़मून तहरीर कर चुके हैं, तो अगली लाइन के अंदर आप लोग लिखेंगे आपकी अहम नवाजिश होगी। उसके बाद उससे अगली लाइन में आप लिखेंगे अल आरिज़, और अल आरिज़ वाली लाइन की इब्तिदा में आप लोग तारीख़ जो है वो तहरीर करेंगे, जो मौजूदा तारीख़ हो। तो मौजूदा तारीख़ क्या है, 27 अप्रैल 2020। तो 27 और अप्रैल इन दोनों के दरमियान, यानी तारीख़ और महीने के दरमियान में आपने डैश लगानी है। और इसी तरह अप्रैल, क्योंकि अप्रैल का महीना चौथा है, तो आप 4 नहीं लिख सकते इसकी बजाय, तो अप्रैल ही लिखना होगा। मार्च है, मार्च लिख दिया, अप्रैल है, अप्रैल लिख दिया, मई है, मई लिख दिया। जो महीना हो उसका नाम तहरीर किया जाएगा। तो 27 अप्रैल 2020। उसके बाद बेटे आप अगली लाइन में चलेंगे, आपका ताबे फरमान शागिर्द। आपका ताबे फरमान शागिर्द, अलिफ बे जीम जमात नाहम। जी आगे आइए दरख्वास्त की तरफ बढ़ते हैं, ताकि दरख्वास्त की भी रीडिंग की जा सके, उसका जो मज़मून है उसको समझा जा सके। जी बेटे, आप सबसे पहले दरख्वास्त का ऊपर नाम तहरीर कर देंगे कि बीमारी की दरख्वास्त। हेडिंग क्या देंगे, बीमारी की दरख्वास्त। जो भी दरख्वास्त हो उसकी हेडिंग मार्कर के साथ खूबसूरत करके तहरीर कर दी जाए। उसके बाद बेटे दरख्वास्त के सरनामा की तरफ आ जाएंगे आप लोग। दरख्वास्त के सरनामा के अंदर बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, उसके बाद कॉमा, फिर गवर्नमेंट हाई स्कूल,
پھر کوما، پھر الف بے جیم، اس کے بعد ختمہ لگا دیں۔ تو آپ کو پہلے بھی ذکر کیا جا چکا ہے کہ اس کے اندر 3 چیزوں کو ذکر کیا جاتا ہے سرنامہ کے اندر۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ درخواست کس کے نام تحریر کر رہے ہیں، پھر اس کے ادارے کا نام، پھر اس علاقے کا نام۔ تو بخدمت جناب پرنسپل، آپ کے ادارے کا نام پنجاب گروپ ہائی اسکول ہے، تو آپ بورڈ کے لیے جس وقت تحریر کریں گے تو گورنمنٹ ہائی اسکول تحریر کریں گے۔ اس کے بعد کوما لگانے کے بعد آپ لوگوں نے الف بے جیم تحریر کرنا ہے۔ اس کے علاوہ عام روٹین میں ہم لوگ اپنے علاقے کا نام تحریر کرتے ہیں، شہر کا نام لکھتے ہیں، جیسے جڑا والا ہے تو جڑا والا لکھا جاتا ہے، لیکن یہاں پر چونکہ آئیڈینٹیفیکیشن شو نہیں کرنا ہوتی اس لیے الف بے جیم تحریر کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد بیٹے درخواست کا عنوان تحریر کریں گے۔ تو درخواست کا جو عنوان ہے، لفظ لکھ کر عنوان، اس کے بعد کالم لگائیں گے۔ اس کے بعد درخواست برائے رخصت بوجہ بیماری، کہ چھٹی کی درخواست ہے، وجہ اس کی کیا ہے، بیمار ہونا۔ اس کے بعد بیٹے آپ لوگ لکھیں گے جناب عالی، جیسا کہ پہلے بھی ذکر کیا جا چکا ہے کہ جناب عالی جس انداز میں تحریر کیا گیا ہے اس کو بالکل اسی انداز میں تحریر کریں تاکہ آپ کے امتحانی پرچہ میں نمبر نہ کٹ سکیں۔ اس کے بعد بیٹے آپ لوگ نفس مضمون کی طرف بڑھیں گے۔ تو آگے لفظ لکھا ہے مؤدبانہ گزارش ہے، یہ لفظ مؤدبانہ ادب سے نکلا ہوا ہے۔ تو ادب جیسے لکھتے ہیں نہایت ادب سے گزارش ہے، تو اس کی بجائے آپ مؤدبانہ بھی لکھ سکتے ہیں، نہایت ادب سے التماس ہے بھی لکھ سکتے ہیں، ملتمس ہوں بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس طرح کے الفاظ جو ہیں وہ تبدیل کیے جا سکتے ہیں، لیکن آسانی کے لیے آپ کے لیے آسان الفاظ تحریر کیے گئے ہیں۔ مؤدبانہ گزارش ہے، اگر اسے بھی آسانی کی طرف بڑھنا چاہیں تو نہایت ادب سے گزارش ہے بھی تحریر کیا جا سکتا ہے۔ تو مؤدبانہ گزارش ہے کہ بندہ کل رات سے سخت بخار میں مبتلا ہے، کیونکہ آپ بخار میں ہیں تو اس لیے بندہ کا لفظ استعمال کر لیں تو زیادہ مناسب ہے، یعنی کہ ایسا لگے درخواست کی تحریر سے ایسا لگے کہ آپ خود درخواست تحریر کرنے والے نہیں ہیں، چونکہ آپ بیماری کی حالت میں ہیں تو آپ کا کوئی بڑا جو ہے وہ آپ کی طرف سے درخواست تحریر کر رہا ہے۔ تو مؤدبانہ گزارش ہے کہ بندہ کل رات سے سخت بخار میں مبتلا ہے اور کمزوری کی بنا پر چلنے پھرنے سے معذور ہے۔ بیٹے آپ کے قواعد و انشاء کے اندر بھی ایک درخواست تحریر کی گئی ہے، کیونکہ وہ بہت زیادہ مختصر، صحیح ہونے کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ مختصر ہے، اس لیے کوشش کی گئی ہے کہ 1-2 جملوں کا اضافہ کیا جائے۔ تو مناسب یہ ہے کہ آپ اسی درخواست کو یاد کر لیں، امتحانی پرچہ میں آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگی۔ مؤدبانہ گزارش ہے کہ بندہ کل رات سے سخت بخار میں مبتلا ہے اور کمزوری کی بنا پر چلنے پھرنے سے معذور ہے۔ ڈاکٹر نے دوا کے ساتھ مکمل آرام کا مشورہ دیا ہے۔ ہاں جی، تو آپ لوگوں کو بیٹے پتہ ہے سبق آرام و سکون کے اندر بھی تذکرہ کیا گیا تھا کہ میاں صاحب جس وقت بیمار تھے تو ڈاکٹر صاحب نے ان کو آرام کا مشورہ دیا تھا، کہ جہاں پر ہلکی پھلکی کی غذا دی گئی تھی علاج کے لیے تو ساتھ ساتھ آرام کا مشورہ دیا تھا۔ تو یہاں پر بھی آرام کا مشورہ ڈاکٹر صاحب کی طرف سے تحریر کر دیا جائے تاکہ وہ درخواست کا ایک تو جملہ بڑھ جائے اور دوسرے نمبر پہ مضمون کے اندر حسن پیدا ہو سکے۔ تو مکمل تفصیل لکھی جائے گی۔ تو کیا تحریر کریں گے جی؟ ڈاکٹر نے دوا کے ساتھ مکمل آرام کا مشورہ دیا ہے، اس لیے اسکول حاضر ہونے سے قاصر ہوں، کہ اسکول حاضر نہیں ہو سکوں گا، لہٰذا اس لیے اسکول حاضر ہونے سے قاصر ہے لکھا ہوا ہے، یعنی کہ ایسا تحریر کرنے کا انداز ہے کہ آپ خود بیمار ہیں لیکن آپ کی طرف سے کوئی درخواست آپ کا بڑا تحریر کر رہا ہے۔ ڈاکٹر نے دوا کے ساتھ مکمل آرام کا مشورہ دیا ہے، اس لیے اسکول حاضر ہونے سے قاصر ہے، لہٰذا مہربانی فرما کر 2 یوم کی رخصت عنایت فرمائیں۔ یہاں پر بیٹے درخواست کا ہے اندر 2 یوم کی رخصت، 2 یوم مؤرخہ اتنے کی مطلب تاریخ بھی لکھی جا سکتی ہے، لیکن چونکہ آپ لوگ نے درخواست کی پیٹرن کے مطابق درخواست جو تاریخ ہے وہ العارض والی لائن میں تحریر کرتے ہیں، اس لیے یہاں پر اس کو حذف کیا گیا ہے۔ تو آپ کیا تحریر کریں گے؟ لہٰذا مہربانی فرما کر 2 یوم کی رخصت عنایت فرمائیں۔ اس کے بعد اگلی لائن میں لکھیں گے آپ کی نوازش ہوگی، اس کے بعد اگلی لائن میں لکھیں گے العارض، اور العارض والی لائن میں آپ تاریخ تحریر کریں گے جو آج کی تاریخ ہے 27 اپریل 2020۔ اور آپ لوگوں کو بیٹے بتایا گیا ہے بارہا کہ تاریخ اور مہینے کے درمیان میں ڈیش کا لگانا بھی لازمی ہے، اور اسی طرح مہینے کا نام صحیح طریقے سے لکھنا ضروری ہے۔ اپریل ہے تو 4 لکھنا، اس کی جگہ پر غلط ہوگا۔ اگلی لائن میں آپ لکھیں گے بیٹے آپ کا تابع فرمان شاگرد الف بے جیم، اس کے بعد آپ جماعت تحریر کریں گے، جماعت نہام۔ تو یہ تھی بیٹے آپ کی درخواست، امید ہے آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی اس کی لکھنے کی